अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आपका मेज़बान फैसल दुरानी अपने साथी कैसर इकबाल के साथ आपको खुश आमदीद कहता है। नाजरीन, हम हमेशा की तरह आपको उन तमाम बुराइयों की निशानदही करते रहते हैं जो कि इस वक्त हमारे मुआशरे में पाई जाती हैं, और हमारे मुआशरे में पाई जाने वाली बुराइयों में सबसे अहम तरीन बुराई जो है वो रिश्वतखोरी, नाजायज चीजों का इस्तेमाल, सरकारी लूट मार, और खास तौर पे इसमें हम जो डिस्कस आज करेंगे वो पटवारियों की करप्शन है। कैसे साहब, आज हम फिर इस बात पे डिस्कस करेंगे कि किस तरीके से जो है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फैसल साहब, आप सही बात कर रहे हैं कि आज हम जो प्रोग्राम कर रहे हैं ये पटवारियों के हवाले से है, लेकिन मैं ये नाजरीन को बताता चलूं कि नाजरीन इस वक्त ये जो प्रोग्राम हम महकमा माल पर दे रहे हैं, आज इस कड़ी का हमारा ये दूसरा प्रोग्राम है। एक दिन पहले हमने इसके हवाले से एक प्रोग्राम दिया था जिसकी हमें बहुत सारी डाक्स मौसूल हुई हैं, बहुत सारे टेलीफोन भी आए हैं, कॉल्स आई हैं जिनको हमने देखा, जिसके हवाले से उन लोगों की कॉल्स हमने अटेंड की हैं जो कि करप्शन के हवाले से परेशान सूरत हाल, पटवारियों के हाथों लुटे हुए लोग जो परेशान हाल फिर रहे हैं, और पटवारी अपनी अपनी 10 लाख से लेके 90 लाख रुपए तक की गाड़ी में बगैर किसी हिलो हुज्जत के और अच्छे तरीके से आराम व आसाइश के साथ फिर रहा है। बड़े बड़े दफातर, बड़े बड़े मामलात उनके जो हैं वो इसी तरीके से चलते चले जा रहे हैं। एक एक पटवारी के नीचे 10-10 बंदे जो उन्होंने अपने ही वसातत से रखे हुए हैं। इस हवाले से आज हमारा दूसरा प्रोग्राम है। हमारे साथ रहिएगा, हमें लाइव कॉल जिसकी भी हो तो हमें दीजिएगा। हम आपको इस करप्शन के हवाले से हम आपके साथ आज फिर दूसरे प्रोग्राम में बात कर रहे हैं। जी फैसल साहब, आपने बिल्कुल सही बात की है कि करप्शन की जो सूरत हाल है ना, इसमें कोई शक नहीं कि हमारे मुल्क के हर महकमे में करप्शन जो है वो आम है, लेकिन ये बड़ी बात है, लोगों का कहना है कि ये एक खुश आइंद बात है कि हम उन अदारों पे, हम उन लोगों पे उस करप्शन को सामने लेकर आ रहे हैं जो कि डायरेक्ट आम आदमी के साथ रिलेटेड है। जैसे कि ये पटवारियों का मामला है, हर आदमी, हर लोग जो हैं वो जो है ना वो पटवारी के साथ वो रिलेटेड है, चाहे वो किराए का उसके पास घर है या उसके पास अपना घर है या जमीन खरीदनी है, दुकान खरीदनी है। इसमें मैं ये समझता हूं कि सबसे बड़ी दुख और तकलीफ की बात यह है कि अगर कोई शख्स बेचारा अपनी जमा पूंजी, अपनी पेंशन लेने के बाद, अपनी कोई छोटी मोटी जमीन बेचने के बाद ये चाहता है कि वो अपने बच्चों को मरने के बाद कोई छत दे सके, तो वो अगर मरले 2 मरले का घर भी खरीदता है तो उसको वो घर खरीदने से पहले पटवारी के पास जाना पड़ता है ताकि वो फर्द हासिल कर सके कि आया जिस शख्स से वो जमीन खरीद रहा है वाकई ये जमीन या घर उसकी मलकियत है। अब वो जब फर्द लेने जाएगा तो तब भी उसको पैसे देने पड़ेंगे। हत्ता के बाद फर्दें ऐसी हैं, चंद पटवारियों से मैंने बात की तो उन्होंने बताया कि हम फर्द जो है वो 25-25 लाख रुपए में बेचते हैं। अब देखिए ना, अब इस तरह की बातें जब हों, फिर वो बेचारा जब घर खरीद लेता है तो उसके बाद फिर उसको उसका अपने नाम पर इंतकाल कराने के लिए लाखों रुपया देना पड़ता है जी। वो लाखों रुपया अदा करता है और फिर उसके नाम जो इंतकाल है वो 4-4 माह तक नहीं होता। हत्ता कि अगर आप अपने बेटे को, अपनी औलाद को, किसी और को जो है वो भी अगर घर देना चाहते हो अपना, और वो उसको तोहफतन देना चाहते, तब भी आपको को इतने पैसे खर्च करने पड़ते हैं जो कि आपके पास नहीं होते। और ये सारी करप्शन जो है ये किसकी नाक के नीचे हो रही है? ये हुकूमत की नाक के नीचे हो रही है। इसमें तमाम पॉलिटिशियन इन्वॉल्व हैं। सही बात। और आज मैं आपको फिर ये बताता हूं कैसर साहब कि आज आप लाहौर में तैनात जो हमारे साथ एक कॉलर हैं, ताहिर शाह बुखारी हैं, एडवोकेट हाई कोर्ट, हम उनसे बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम जनाब। लाइन ड्रॉप हो गई है। जो मैं कर रहा था अपना कैसे साहब वो ये कि आज आप एक पटवारी को तब्दील करें जी। सिर्फ एक पटवारी को खादमे आला पंजाब तब्दील करके मुझे दिखा दें कि उसके बाद आप देखिएगा कि कम से कम 10 से 15 MPA जो है ना वो उनके पास मौजूद होंगे CM हाउस में, और वो उस वक्त तक उनके कमरे से नहीं निकलेंगे जब तक वो तबादला पटवारी का कैंसिल। ये बिल्कुल सही कह रहे हैं आप कि ये मामला वाकई यहाँ पर इस हद तक गलत हो चुका हुआ है कि हमारे इलाके में अगर पुलिस स्टेशन तो वहां पर जो SHO लगता है वो MNA या MPA की वजह से लगता है, अगर पटवारी है उस इलाके के तो वो MPA और MNA के लगते हैं। ये जितने मेंबर्स हैं ये सब के सब इस हवाले से यही काम करते हैं। हमारे लाइन पर हमारे पास जी, अस्सलाम वालेकुम जी।
جی کیا حال ہے جناب؟ ٹھیک ہیں آپ؟ بڑا شکر اللہ کا کرم۔ اچھا صاحب یہ بتائیے گا کہ یہ جو پٹواری ہیں یہ گریڈ 9 کا ملازم ہے سرکاری، اور طاہر صاحب اس کے باوجود یہ جو ہیں یہ کروڑوں روپے مالیت کی بلڈنگوں کے مالک ہیں، ان کی ذاتی بلڈنگیں ہیں، بیش قیمت گاڑیاں ہیں، مرسڈیز ان کے پاس ہیں، لینڈ کروزر ان کے پاس ہیں، یہ سارا پیسہ کہاں سے آتا ہے؟ اصل میں کرپشن میں اس وقت پٹواری جو ہے نا محکمہ مال سب سے اوپر جا رہا ہے، سب کو پتا ہے۔ اس کی مین وجہ یہ ہے کہ جو بھی ریونیو کے ڈاکومنٹس ہیں، بیسک ڈاکومنٹس انہی کے پاس ہوتے ہیں۔ اب فردر انہوں نے یہ کیا ہوا ہے کہ خود نہیں بیٹھتے، پرائیویٹ بندے وہاں پہ منشی بنا کے بٹھائے ہوئے ہیں، اور وہ منہ مانگے دام لیتے ہیں ہر چیز کے۔ اور اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ جیسے فرد ملکیت ہے یا نقل انتقال ہے، تو اس کے لیے وہاں پہ ہونا چاہیے کہ پراپر بورڈ ویزا ہو، سرکاری فیس لکھی ہو، اور اگر اس سے زیادہ کوئی ڈیمانڈ کرتا ہے تو وہاں پہ ٹول فری نمبر ہونا چاہیے جس کو شکایت کی جائے۔ تو چونکہ یہ سب کچھ نہیں ہے تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ پٹواری سے لے کے یہ تحصیلدار تک ایک مافیا بنا ہوا ہے، آپ کس کے پاس جا کے شکایت کریں؟ طاہر شاہ صاحب آپ ماشاءاللہ ایڈوکیٹ ہیں ہائی کورٹ کے، قانونی اگر سکم کی طرف جائیں، اگر قانون کی طرف نظر دوڑائی جائے تو کیا ایسی کوئی صورتحال نکلتی ہے کہ اس کرپشن کا جو ہے وایا لائرز، کیونکہ دیکھیں ہمارے ملک میں ایک انقلاب آیا ہے پیچھے عدلیہ کو آزادی کے لیے، لائرز نے ایک بہت بڑی قربانی اور بہت بڑا ایک کارنامہ انجام دیا جس کے بعد عدلیہ کی آزادی کا حوالہ سامنے آیا۔ کیا ایسی ہی کوئی ذمہ داری، جیسا کہ آپ لائرز ہیں، آپ لائر ہیں، ایڈوکیٹ ہیں ہائی کورٹ کے، تو کیا اس طرح کی کوئی ایسی صورتحال سامنے نہیں آ سکتی کہ آپ بھی عوام کے لیے لائرز ایسوسی ایشن جو ہے وہ باہر نکلے اور اس کام کے لیے کوئی ایسا سلسلہ کرے؟ کیونکہ آپ کے پاس پنجاب بار کونسل ہے، لاہور بار کونسل ہے، اور عدلیہ جو ہے وہ اس وقت آزاد ہے، تو آزاد عدلیہ کی ناک کے نیچے یہ ایک اتنی بڑی کرپشن ہے جو ایک عام آدمی کے ساتھ ہو رہی ہے، آپ کیا سمجھتے ہیں یہ کچھ کیا جا سکتا ہے آپ کی طرف سے؟ اس کے لیے یہ ہے جی کہ ہماری جو بار کونسلز ہیں وہ اس پہ نوٹس لیں اور کمیٹیاں بنائیں، ایسی جو ایکشن کمیٹیاں بنا دیں، ہر جیسے یہ تحصیل کینٹ ہے وہاں پہ لائرز ہیں سارے، تو تاکہ یہ ہے کہ کسی کو بھی کوئی شکایت ہو تو وہ جو ہے اس کمیٹی کو رپورٹ کرے اور پھر ہم پراپر ایکشن لیں گے۔ اچھا یہ بھی ہے کہ یہ سارا جو ریونیو ریکارڈ ہے اس کو گورنمنٹ کمپیوٹرائز کر دے، تاکہ نقل جہاں سے مرضی آپ کاپی اس کی لے لیں اور کاؤنٹر سائن وہاں سے تحصیلدار سے کروا لیں، کمپیوٹرائز بھی اس پہ قابو پا سکتے ہیں ہم کرپشن۔ طاہر شاہ صاحب آپ نے کمپیوٹرائز کرنے کی بات کی، تو یہ سابقہ دور حکومت میں جب چودھری پرویز علائی جو تھے وہ وزیر اعلیٰ پنجاب تھے، تو انہوں نے کمپیوٹرائز کرنے کے لیے کروڑ ہار روپے دیے، اس کا باقاعدہ طور پہ انہوں نے ایک لائے عمل اختیار کیا، اور اس میں کافی سارے افسران جو تھے ان کو بھاری رقوم دی گئی، اس کے لیے کانٹریکٹ کیا گیا مختلف کمپنیوں کے ساتھ۔ لیکن موجودہ حکومت جو پنجاب کی ہے، میرا خیال ہے کہ اس کو 3.5 سال ہونے کو آئے ہیں لیکن نہ نظام کمپیوٹرائز ہو سکا۔ اس کی وجہ یہ بھی بتائی جاتی ہے کہ ہمارے بیشتر پولیٹیشین جن کی سیاست جو ہے وہ صرف اور صرف ان پٹواریوں کے سر پہ چلتی ہے، کیونکہ یہ سیاستدان جو ہیں وہ جس وقت اپنا الیکشن لڑتے ہیں تو ان کے الیکشن کے اوپر تمام پیسے پٹواری دیتے ہیں، اس لیے یہ کمپیوٹرائز نہیں ہو سکا۔ آپ کیا کہتے ہیں؟ میری رائے سر یہ ہے کہ دو اس میں فیکٹرز ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ یہ جو مافیا لینڈ مافیا ہے ان کا اس میں نقصان تھا، انہوں نے اس کو آگے نہیں چلنے دیا۔ سیکنڈلی اس میں یہ ہے کہ جو نئی گورنمنٹ آتی ہے وہ پرانی گورنمنٹ کے جو پروجیکٹس ہوتے ہیں ان کو وہیں پہ روک دیتے ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ جو اچھے پروجیکٹس ہیں ان کو آگے چلنا چاہیے۔ ہمارے کینٹ میں بھی یہ باقاعدہ انہوں نے کمپیوٹر سیکشن بنایا، ان کا پورا سٹاف آ گیا، اس کی چیزیں سارے کمپیوٹر وغیرہ آ گئے، لیکن اب وہ بند پڑا ہے پچھلے 3 سال سے، اس میں کوئی امپروومنٹ نہیں ہوئی۔ طاہر شاہ صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پٹواری کی جو ہمارے سامنے صورتحال ہے پٹواری کا، وہ یہ ہے کہ ایک اگر فرد لینے جاتے ہیں تو اس فرد کی جو قیمت ہے وہ ویسے تو 500 روپیہ اس کی فیس ہے، 50 روپے سے لے کے 500 روپیہ، لیکن یہ 5000 سے شروع ہوتی ہے اور 5 لاکھ تک اس کی قیمت جاتی ہے۔ اس کے علاوہ جو صورتحال ہے، ایک ایک فرد جو ہے وہ پٹواری 10 آدمیوں کو جاری کر دیتا ہے، اس کے بارے میں کیا کہیں گے آپ؟ اس کے لیے یہ ہے کہ یہ جو ان کے پاس ان کا روزنامچہ ہوتا ہے اس میں انٹری ضرور کرنی چاہیے،
یہ کرتے یہ ہیں کہ اس میں انٹری نہیں کرتے, اس کو بھی فرض جاری کر دی, دوسرے کو فرض جاری کر دی. اس طرح بعد میں بڑی کنفیوژنز پیدا ہوتی ہیں کہ وہ بھی اپنے ڈاکومنٹ لے کے پھر رہا ہے, دوسرا بھی پھر رہا ہے. اس بات کی نہ سختی ہونی چاہیے, پابندی ہونی چاہیے کہ اوریجنل بندے کو ہی یہ فرض جو ہے وہ ایشو کریں. یہ پراپرٹی ڈیلر حضرات کو بھی فرض دے دیتے ہیں اور جو ان کے ملنے جلنے والے ان کو بھی دے دیتے ہیں. جو مالک ہے فرض ملکیت صرف اس بندے کو جاری ہونی چاہیے. شاہ صاحب, جی شاہ صاحب آپ قانون دان ہیں, میں آپ سے صرف ایک بات پوچھنا چاہتا ہوں, وہ یہ کہ یہ پٹواری لوگ جو ہیں یہ اگر سرکاری ملازم ہیں اور ان کو گریڈ 9 ملا ہوا ہے تو یہ ان کی ذمہ داری ہے کہ تمام اندراج یہ خود کریں پٹوار خانوں میں بیٹھ کے اور فرد بھی خود جاری کریں. لیکن کیا میں قانون کے حوالے سے پوچھنا چاہوں گا, انہوں نے جو پرائیویٹ منشی رکھے ہوئے جو کہ 8-10 ہیں جن کے پاس سرکاری ریکارڈ جو اربوں روپے کی زمینوں کا ہے وہ ان کے پاس ہوتا ہے, تو اس پہ قانون کیا کہتا ہے اور قانونی طور پہ کیا یہ پٹواری جو ہیں یہ گرفت میں نہیں آ سکتے جنہوں نے پرائیویٹ لوگ رکھے ہوئے؟ اصل میں تو یہ انلیگل ہیں جتنے انہوں نے ذاتی طور پہ رکھے ہوئے ہیں. ہوتا یہ ہے کہ فرد وہ بناتے ہیں تو بعد میں سائن فون کے ذریعے رابطہ ہو کے یہ کر دیتے ہیں اصل پٹواری جو ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ وہ سارے انلیگل ہیں, ان کا پورا ایکشن ہونا چاہیے اور سکروٹنی ہونی چاہیے. جس بندے نے رکھے ہوئے ہیں پٹواری منشی حضرات ذاتی طور پہ, ان کے خلاف قانون کے مطابق پرچے درج ہونے چاہیے. طاہر شاہ صاحب بہت بہت شکریہ آپ کا ہمارے ساتھ جوائن کرنے کا, اپنا خیال رکھیے گا. کیسا صاحب دیکھیں انہوں نے بھی یہ بات کی ہے کہ قانون اور قاعدے کے, دیکھیں یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ آپ ایک سرکاری ملازم ہیں یا آفیسر ہیں اور اپنے دفتر کا کام یا سرکاری ڈاکومنٹس ایک آپ ایسے غیر متعلقہ آدمی کے ہاتھ میں پکڑا دیتے ہیں جو کہ اس ریکارڈ میں رد و بدل کرے, جو مرضی کرے اور اس کو پوچھنے والا کوئی نہیں. میں پھر وہی بات کروں گا کیسا صاحب, اس میں ہماری حکومتیں ملوث ہیں. اچھا اس میں صورتحال پتہ کیا ہے فیصل بھائی, یہ بات صحیح ہے کہ یہ اس میں ہماری گورنمنٹ ملوث ہے, اس میں ہمارے پاس جو اس کے کلکٹر صاحب ہیں وہ ہیں, ڈی سی او صاحب ہیں, یہ پورا ایک چین ہے, ایک مافیا ہے جس کے بغیر یہ کام نہیں ہو سکتا. اکیلا پٹواری یہ سارے کام نہیں کرتا. 18,000 روپیہ سیلری لینے والا ایک پٹواری اپنے نیچے 20,000 روپے کے ملازم رکھے ہوئے ہیں. اور سنا ہے آج کل تو ایڈیشنل کلکٹر صاحبان نے ویسے ہی لوٹ مچا رکھی ہے. وہ بھی میرا خیال ہے کہ کچھ سارٹ ہیں جو ہم ناظرین کو دکھانا چاہیں گے. ناظرین کچھ سارٹس ہیں ان لوگوں کے جو آپ کے اس حوالے سے جو لوگ پٹواریوں کے ہاتھوں لٹے ہوئے ہیں اور جو دفاتر کے چکر لگا کر اپنے ہی زمین کے حوالے سے اپنے ہی مسئلے مسائل کو حل کرنے کے لیے پیسے دے کے تھک چکے ہیں, لیکن ان کے مسائل جو ہے وہ حل نہیں ہو رہے ہیں, لائنوں میں لگے ہوئے ہیں. ذرا ان کی بات سنیے گا. 18-19 سال تو میں عدالتوں کے چکر چ پیا وا, کوئی کسی پاسے بندہ سنائی نہیں کرتا. پٹواری اکما محکمے مال دے وچ آیا, میرا تقریباً 1 سال ہو گیا. میرا تقسیم دا مسئلہ چل رہا ہے جناب. کدی تاریخ تے تاریخ دتی جاندے نے, کدی اے جی کدی اے, کوئی گردور جو کوئی نہیں بندہ گل سنتا. کسی پاسے بھی جانے کوئی بندہ پٹواری گردور دا پیسے منگتے ہیں یا کوئی منہ نہیں منگتے, کوئی منہ تو مثال کوئی کام نہیں جدو کوئی کرتا پھر یہ مسئلہ ہوتا. اور کی ہوں جی, ہاں جی بہت پریشان ہے. نکے بچے نے نہ اپنا کاروبار چھڈ کے. جناب میں 2 دفعہ وزیر اعلیٰ کو شہباز شریف میاں شہباز شریف صاحب کو بھی میں جناب 2 دفعہ درخواست مارک لا کے لیا کے دیتی. وہ بھی میرے کو تحصیلدار تو جڑا ہوں آیا یہ تو ماشاء اللہ سنتا پیا. جڑا ہوں آیا نا یہ تو پہلے مہینے تو آئے نے, یہ تو ماشاء اللہ سنتے ہیں نا کہیں تا حق کے فیصلے آ کے. پہلے بالکل کسی بندے نے سنی. جی میرا نام رضوی ہے, میں تقریباً کوئی 10 سال سے یہاں آ رہا ہوں. یہاں کوئی پٹواری نہیں سیٹ پر بیٹھا ہوا, تمام پٹواری کرپشن کر رہے ہیں اور لوگوں کے انتقال دوسروں کے لوگوں پہ چڑھا کر. میرے ساتھ یہ ہوا ہے کہ ایک میرا کیس تھا, میرے پاس ایک رجسٹری تھی, میں بار آیا ہوں اس کو دکھانے کے لیے. پہلے اس پہ اعتراضات لگائے گئے ہیں, پھر اس پہ انہوں نے کہا جی کہ آپ فلاں جگہ چلے جائیں, فلاں جگہ چلے جائیں. میں بار دھکے کھا رہا ہوں. پٹواری یہ جو ہے ایک رفیق ہے, ایک ریاست تھا, یہ 2-3 پٹواری تھے ایسے جنہوں نے ہمیں بہت زیادہ پریشان کیا. انتقال ہمارے نام کا چڑھا کسی اور نام پہ دیا گیا ہے. پیسوں کی ڈیمانڈ کرتے ہیں, 10-10 لاکھ روپے مانگ رہے ہیں. کنال زمین کے انہوں نے ریڈ لگائے ہوئے ہیں. وزیر اعلیٰ صاحب پتہ نہیں کس سائڈ پر ہیں, ان کو پتہ ہی نہیں ہے, وہ دیکھتے نہیں ہے نیچے کہ ان کے نیچے اداروں میں کیا ہو رہا ہے. ہم نے ایک پٹواری ہے گنجے کلاں سرکل لاہور کا, اس کے 14 مرلے رقبہ ہمارا موجود ہے مین پارک میں, جس کی یہ انتقال ہمارے پاس موجود ہے, یہ رجسٹری موجود ہے.
कब्जा हमारे पास है। वो पटवारी हमें ये कह रहा है कि आपका रकबा ही नहीं है, आप पैसे मांग रहे हैं और कह रहे हैं रकबा नहीं है आपका यहाँ पर। हमने डीसीओ, एडिशनल कलेक्टर, एसी कहाँ जाकर जो है परेशान है, अभी तक कोई मसला हल नहीं हो रहा। वो पटवारी इतने ताकतवर हैं कि उनके बारे में कोई शिकायत ही नहीं लेता। तहसीलदार साहब तो मानते ही नहीं है ना जी, वो कहते हैं जी वो कभी कानों को नहीं है, कभी वो नहीं है, अभी रिपोर्ट आ रही है, अभी रिपोर्ट जा रही है। हमें 2 महीने हो गए सिर्फ इधर चक्कर लगाते हुए, और ना यहाँ मैं समझता कहाँ गए ये अब जो खादमे वाला पंजाब है, कहाँ गए डीसीओ, कहाँ गया ये इंसाफ, कहाँ ये पब्लिक के लिए कह रहे हैं कि जनाब हम उनके घर पर इंसाफ मुहैया करें। देखा नाजरीन के क्या सूरत हाल है। एक आदमी आपको अपनी रुदाद ये सुना रहा है कि 10 साल से वो बंदा जो है वो चक्कर लगा रहा है। एक उनके पास रकबा है जो 14 कनाल का रकबा है, जिसके ऊपर वो बराजमान है, वो खुद उनका कब्जा भी उसके ऊपर है और अरसा दराज से वो रह रहे हैं। इसके बावजूद पटवारी ये कह रहा है कि ये आपकी जगह ही नहीं है। फैसल साहब, कैसी ये सूरत हाल है? ये कितनी अजीब और अजीबोगरीब सी दास्तान है जो पटवारी एक ऐसे आदमी के साथ खेलता है जो कि अपनी जगह पर मौजूद है, उसके पास कब्जा मौजूद है, उसके इलाके के लोग, उसके मोहल्लेदार, उसके रिश्तेदार, उसके हर वो आदमी उसकी गवाही दे रहा है कि ये इस जगह का बिला शिरकत गैर मालिक है। लेकिन इसके बावजूद पटवारी जो है वो एक अपनी कलम की नोक से एक स्याही, छोटी सी स्याही जो है ना, वो ऐसे करके लिखता है और आदमियों की तकदीरें बदल के रख देता है। और इधर वो लोगों की तकदीरें बदलता है, बिगाड़ता है, और उधर अपने कुर्बा परवरी जो है, जो बड़े लोग हैं, उनकी तकदीरें वो पैसों से बदलता है। जी कैसे सब बात यह कि आपने हमारे नाजरीन ने देखा, आपने, मैंने, हमने भी देखा कि जो लोग हैं उनको जो परेशानी है, जो तकलीफ है, वो बयान करने के लिए अगर वो एडिशनल कलेक्टर के पास जाते हैं, वो डिप्टी कमिश्नर के पास जाते हैं, डिप्टी कलेक्टर के पास जाते हैं, कलेक्टर के पास जाते हैं, वो जिसके पास भी जाते हैं, इवन के वो लोग शहबाज शरीफ के पास भी चले जाते हैं, तो वहां पर उनका जो शिकायत सेल है वो तो एक सिर्फ नाम का शिकायत सेल है। वहां पर वो लोग केसों के अंबार लगे हुए हैं, वो वहां पर सिर्फ लिख देते हैं कि प्लीज प्रोसेस। केसों के अंबार लगे हुए हैं, वहां पे शहबाज शरीफ का सेल है, वहां पे अंबार लगे हुए हैं, डीसीओ के पास अंबार लगे हुए हैं, केस सर्द खानों में पड़े हुए हैं, लोग मर गए हैं। लोग जमीन जो है अपनी कैसे हासिल कर सकेंगे? मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं। एक आदमी मेरे पास आया, उसने मुझे बताया कि करीम पार्क में एक उसका अपना जाती घर है जी, और उसके लिए वो लेने के लिए, अच्छा, एक मोहम्मद सलीम है, मोहम्मद सलीम साहब है, इंजीनियर हैं, समाजी कारकुन है, उनसे हम बात करेंगे, हमारे साथ लाइन पे। अस्सलाम वालेकुम जी। लाइन कट गई है, ड्रॉप हो गई है। बात यह कि उसने मुझे बताया कि ये मामला है। मैं उसके बाद एक एक जगह जाकर रो पीट चुका हूं, लेकिन बताया यह गया कि जिस शख्स ने कब्जा किया हुआ है उसकी सरपरस्ती या उसके पीछे जो है वो एमएनए और एमपीए साहब जो है ना वो हैं। अब वो मौजूदा हुकूमत का अगर एमएनए या एमपीए होगा तो डीसीओ की जरूरत है। डीसीओ ने तो भाई अपनी नौकरी करनी है भाई। लाइन हमारे साथ दोबारा लाइन पे मोहम्मद सलीम साहब, उनसे बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम जनाब। सलीम साहब क्या हाल है, ठीक है आप? मोहम्मद जुल्फकार बात कर रहा हूँ कबीर वाला खानेवाल से। जी जी। अच्छा, जी जुल्फकार साहब। सही है, हमारे मुल्क के जो भी इदारे करप्शन करते हैं वो किसी न किसी तरह अपने करप्शन में बेनकाब हो जाते हैं, चाहे वो मीडिया के जरिए हो, चाहे किसी और तरीके से जाहिर हो। लेकिन ये जो हमारा पटवारी निजाम है ना, ये कि इनकी करप्शन क्यों नहीं बेनकाब होती? आप इस चीज को सोचें ना, आवाम को, इनकी करप्शन क्यों नहीं नकाब? ये मुल्क को दीमक की तरह चाट रहे हैं, उमरा को नहीं, सिर्फ गरीबों को, उमरा को तो और दीमक की तरह चाट रहे हैं। इनको क्यों नहीं नकाब होती? क्योंकि ये मकामी एमपी एमएलए के पालतू होते हैं जी, और ये इनके मकामी नंबरदार इनके सरपरस्त होते हैं। सही। मैं सर आपको बताऊं, अगर आप किसी गांव का मुआयना करें, किसी गांव में जाकर देखें, तो यकीनन ये जब गंदम का सीजन होता है ना, तो पटवारियों के बंदे गंदम लेने के लिए देहात में आए हुए होते हैं। यहाँ तक इनकी करप्शन है। सही, यानी गंदम तक आपसे ले लेते हैं, गंदम तक। यकीन करें, मैं कबीर वाले से बात कर रहा हूँ, मैं हल्फी आपको कहता हूँ कि कभी आप यहाँ आए, मैं आपको लिखा हूँ, इनका पटवारियों का बंदा स्पेशल जब कपास का सीजन हो, धान का सीजन हो, गंदम का सीजन हो, तो पटवारी का बंदा नंबरदार के पास आता है कि हमें गंदम चाहिए, ये चाहिए। फिर नंबरदार का है, चौकीदार जो होता है वो हर घर से गंदम वसूल करता है। तो जुल्फकार साहब, ये जबरदस्ती आपसे जब लेते हैं तो क्या आप इस पे एहतजाज नहीं करते या उसकी कोई शिकायत नहीं करते? मेरे भाई कौन सुनता है? मकामी एमपी, मकामी एनर्जी जो पटवारी उनके नाम पे, कहाँ से दरियाई इलाकों से जमीनें निकाल कर उनके नाम कर रहा होता, तो फिर कौन सुनता है?
बहुत बहुत शुक्रिया जुल्फकार साहब हमारे साथ ज्वाइन करने का, हमें कॉल करने का, हमारे साथ रहिएगा। फैसल साहब, मसला क्या है? वही आ जाती है कौन कहाँ शिकायत करे, कहाँ शिकायत करे, किसको शिकायत करे? इस हर हुकूमत में, मैं सिर्फ इस हुकूमत की बात नहीं करता, हर हुकूमत में जो डीसीओ लगाया जाता है वो वजीर आला और मुख्तलिफ एमएनए एमपीए की मिली भगत से लगाया जाता है, और वो सिर्फ उसको डीसीओ लगाते हैं जिसने जनाब ने इन लोगों को, एमएनए एमपीए को, अगली सीटें पक्की करने के लिए लोगों को डराना होता है, धमकाना होता है, वोटरों को घरों से अगवा करना होता है। भाई कौन सा कानून, कौन सा कायदा, कौन सा ज़ाब्ता? यहाँ तो धौंस धांधली की हुकूमत है। एक लाइव कॉलर है हमारे साथ, उनसे बात करेंगे। छोड़े, अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम सर, मैडम से बोल रहा हूँ। जी जी। तो हमारे पास एक पटवारी आया, तो मैंने उससे पूछा कि यार ये इतनी आप बड़ी करप्शन करते हैं तो आपको ये लोग मतलब तो कोई पकड़ता नहीं है? तो वो कहते हैं कि भाई पहले मेजर तय था, उसके बाद शेख साहब आया है, हम उनको किस गैर के किचन का मतलब किचन चलाते हैं, हमें कौन है पूछने वाला? ये मेजर तहर कौन है? मैं ये सोचने पे मजबूर हो गया कि हम सारा काम काज छोड़कर हम इनको वोटें देते हैं, इसलिए वोटें देते हैं कि हम जाके पटवारी के पास जाकर तो बैठे और लंबी कतारें लगाए, तब तो वो काम करते नहीं है। जब तक आप उनको पैसे न दें वो काम कर, जब पैसे देंगे तो वो काम करेंगे, पैसे नहीं देंगे वो कहेंगे कि यार आज मैंने कहाँ जगह जाना है, आज साथ में। जी बहुत बहुत शुक्रिया आपके कॉल करने का। नाजरीन, हम बात कर रहे हैं, इस मजीद हमारे पास लाइव कॉलर्स आ रहे हैं, हम इंशाल्लाह इनके तमाम लोगों से बात करेंगे और इस पटवारी के हवाले से जो आज हमारा दूसरा सेशन है इसको हम जारी रखेंगे, महकमा माल के हवाले से इसको हम जारी रखेंगे। अभी हम एक छोटे से ब्रेक के बाद फिर वापस आएंगे, हमारे साथ रहिएगा।